الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to my channel तालीमुल कुरान. अस्सलाम वालेकुम. आपको पता है हम सूरे बकरा पढ़ रहे हैं जो कि मदनी सूरत है. उनकी हमने 26 आयत पढ़ चुके हैं. आज आयत नंबर 27 का आगाज करते हैं. इसका रब्त क्या है, पस मंजर क्या है. पीछे हमने ये पढ़ा कि मुशरिकीन सवाल उठाते थे कि आपके अल्लाह को ऐसी हकीर सी चीजों का कुरान में करने का मकसद क्या है. उनको इतनी मामूली चीजें कहते हुए शर्म नहीं आती. तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि इन्नल्लाह ला यस्तही, बेशक अल्लाह नहीं शर्माता कि वो एक मिसाल दे मच्छर की. बल्कि अल्लाह ताला ने ये फरमा दिया कि मच्छर से भी कोई हकीर चीज हो, उससे भी कोई ऊपर की चीज हो तो मुझे शर्म नहीं आएगी. ये मेरी मखलूक है, मैंने पैदा किया है, मैंने बनाया है, तो मैं किस तरह से शर्माऊं. ये कहते हुए उनका जिक्र करते हुए. और तुम लोग तो मेरी नजर में इस मच्छर से भी गए गुजरे हो. आगे बताया जाता है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लज़ीना, वो लोग, यनकुज़ूना, जो तोड़ते हैं, अहद अल्लाही, अल्लाह के अहद को, मिन से वादी बाद मिसाक़िही, मिसाक़ कहते हैं पुख्ता अहद को, जो छोटा मोटा वादा ना हो, पुख्ता किया गया हो, कसम खा के किया गया हो. मिसाक़िही, पुख्ता अहद को. अब इसमें अल्लाह ताला मुनकिरीन मुशरिकीन जो हैं उनका क्या बता रहे हैं, खसलतें बता रहे हैं उनकी कि ये वो लोग हैं. इनकी क्या खसलतें हैं. पहली खसलत बताई गई कि अल्लज़ीना यनकुज़ूना, कि वो तोड़ते हैं अहद अल्लाहि मिन बादी मिसाक़िही. अल्लाह ताला ने क्योंकि आलम अरवा में सब इंसानों को जमा करके पूरी दुनिया के इंसानों को जमा किया और उनसे एक इकरार लिया, अहद लिया. वो क्या था, अलस्ता बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा अल्लाह नहीं हूँ, तुम्हारा रब नहीं हूँ. सब इंसानों ने एक जबान होकर कहा, कालू, वो बोले, बला, क्यों नहीं, बल्कि आप ही हैं. तो ये क्या हो गया, अल्लाह ताला से पुख्ता अहद हो गया, हम सब ने लिया. अब अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वो क्या करते हैं, इस अहद को तोड़ देते हैं. माबूद होने का पहले इकरार कर चुके हैं. अब इस जिंदगी में जो आदमी बावजूद पैगंबरों की याद दहानी और वही की रहनुमाई और उसका सब का सब इनकार करे तो क्या है, वो अहद तोड़ने वाला है. और अहद भी वो जो अल्लाह ताला से किया गया. काफिर और मुशरिक सब इस अहद अलस्त को तोड़ने वाले. इसको क्या कहा जाता है, जो तोड़ा गया है, अहद अलस्त, जो अल्लाह से अहद लिया गया था. अब अल्लाह ताला इसमें यही कह रहे हैं कि मैंने पैगंबर भेजे, किताबें नाजिल की, इन लोगों ने सबका इनकार किया, वादे को तोड़ दिया. अब दूसरी खसलत बताई जाती है, वयक़तऊना, और वो तोड़ते हैं, मां, जो अमरल्लाहु, अल्लाह ने हुक्म दिया, बिही, इसका, अयूसला, कि वो जो जोड़ने का हुक्म दिया. अब इसमें बताया जा रहा है कि वो अल्लाह ताला के हुक्म को तोड़ देते हैं. जो अल्लाह ने जोड़ने का हुक्म दिया, क्या कर देते हैं, बिल्कुल काट देते हैं. अब इसमें दूसरी खसलत है फासिकीन की बयान फरमाई जाती है कि वो तोड़ते हैं, कतरा करते हैं इन ताल्लुकात को जिनको अल्लाह ने जोड़ने और वाबस्ता रखने का हुक्म दिया है. इसमें वो तमाम ताल्लुकात आ गए जो बंदे और अल्लाह के दरमियान हैं, जिनको हकूकुल्लाह कहा जाता है. और वो ताल्लुकात भी आ गए जो बाहम बंदों के आपस में हैं, जिनको हकूकुल इबाद कहा जाता है. जैसे अपने माँ बाप के हकूक, अजीजों रिश्तेदारों के हकूक, अपने पड़ोसियों के हकूक, साथियों के, दोस्तों के,
عام مسلمانوں کے، عام انسانوں کے، سب کے حقوق آتے۔ انہی حقوق اللہ اور حقوق العباد پورے کرنے کا نام دین اسلام ہے یا شریعت اسلام ہے، اور ان کو توڑنا فسق ہے۔ فسق سے مراد گناہ۔ اب آگے بتائی جاتی ہے تیسری خصلت، وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ، وہ فساد کرتے ہیں، فی میں ارض زمین میں، زمین میں وہ فساد مچاتے ہیں۔ فساد کس طرح کا؟ فاسقین کی یہ خصلت نشانی بتائی گئی کہ وہ زمین میں فساد پھیلاتے ہیں۔ اس میں ظاہری فساد بھی آ گئے، جیسے کہ کسی پر ظلم کرنا، کسی کی حق تلفی کرنا، کسی کا حق کھا جانا، یتیم کا مال کھا جانا، کسی کی عزت پر حملہ کرنا، کسی کا مال لے لینا وغیرہ وغیرہ۔ اور باطنی فساد جیسے کفر کرنا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عداوت یا حسد رکھنا۔ انہی تین خصلتوں کا ذکر 13ویں پارے سورہ رعد آیت نمبر 25 میں بھی بیان کیا گیا ہے۔ اس میں یہ بیان کیا گیا کہ ایسوں پر لعنت اللہ، اللہ نے لعنت کی، اور ان کے لیے اس جہان میں یعنی اگلے جہان میں بڑی خرابی ہوگی۔ اور یہاں کیا فرمایا گیا؟ اولئک، یہی وہ لوگ ہیں، ہم الخاسرون، جو کہ خسارے میں ہوں گے، پورا خسارہ، پورا نقصان اٹھانے والے ہیں۔ یہ کیا سمجھتے ہیں؟ دنیا کی راحت، چین، سکون، قلب، آخرت کی نعمت سب سے ہاتھ دھو بیٹھیں گے، کیونکہ عداوت حسد میں ہر وقت اسی ادھیڑ بن میں رہتا ہے کہ اپنے دشمن کو کسی طرح تکلیف پہنچاؤں، اس کی ترقی کسی طرح روک دو۔ یہ تو ہوا دنیا کا خسارہ۔ دوسرے کا جب آپ نقصان چاہیں گے تو الٹا آپ کا اپنا نقصان ہوگا۔ اور آخرت کا نقصان ظاہر ہے کہ رشد و ہدایت کے بدلے گمراہی کو خرید رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر اس سے قطع تعلق کر کے اس سے بڑھ کر اور کیا نقصان ہوگا؟ آخرت کا نقصان اس سے بڑھ کر کیا ہو سکتا ہے کہ جب ہم دنیا سے جائیں تو اللہ تعالیٰ کو ناراض کر جائیں۔ اس سے بڑا نقصان کوئی نقصان نہیں ہے۔ دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے کلام پر ایمان صادق اور یقین کامل نصیب فرمائے، اور اس میں شک و تردد سے ہمارے قلب کو پاک رکھے۔ روز ازل عالم ارواح میں ہم نے جو عہد کیا تھا، حق تعالیٰ ہم اس پر قائم رکھے، اور اپنے بندوں کے حقوق کی ادائیگی کی توفیق عطا فرمائے۔ یا اللہ، ہمیں دنیا اور دین کی کامیابی اور کامرانی نصیب فرمانا، اور ہر طرح کے خسارے سے ہم کو بچانا۔ آمین یا رب العالمین۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک کے لیے، اگلے سبق تک کے لیے پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔